अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुमैर है और आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश आबाद रखे। दोस्तों, पाकिस्तान के हालात इतने ज़्यादा ख़राब होते जा रहे हैं कि आप अपने घर की किसी भी औरत को, बच्ची को, बेटी को, बहन को घर से अकेले जाने की इजाज़त नहीं दे सकते। हालात इस कदर ख़राब हो चुके हैं, लोगों के दिमाग इतने ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं और वो इतने ना डर हो चुके हैं कि गली के किसी भी कोने पर आकर वो किसी भी बच्ची को बआसानी छेड़ कर चले जाते हैं, उसको अपनी बाहों में जकड़ लेते हैं, उसके साथ ज्यादती करने की कोशिश करते हैं, ये सोचे समझे बिना कि अगर इस लड़की ने शोर मचाया तो गली वाले, जो मोहल्ले वाले हैं, वो उसकी क्या हालत करेंगे। लेकिन उसके बावजूद उसके दिमाग में किसी किस्म का कोई डर नहीं है। और इसी तरह के बहुत सारे लोग, बहुत सारे वाकयात आजकल आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। ये सारे वाकयात और इस तरह की वीडियोस आजकल इसलिए सामने आ रही हैं क्योंकि एक तो सोशल मीडिया का दौर है और दूसरा लोगों ने अपने घरों के बाहर कैमरे लगाए हुए हैं। इसकी वजह से बहुत सारे वाकयात सामने आने लग गए हैं और बहुत सारी जगहों पर ये बात देखकर, ये सारी चीजें देखकर हैरानगी होती है कि लोगों के दिमाग में आखिर क्या चल रहा है। क्या इस तरह ये गंदी फिल्में देख देख कर लोगों के इतने ज्यादा दिमाग खराब हो गए हैं कि उनको समझ ही नहीं आती कि एक शरीफ घराने की शरीफ लड़की घर से बाहर निकली है, चाहे वो सौदा लेने के लिए, चाहे वो पढ़ने के लिए, उसके साथ आप लोग किसी भी जगह पर खड़े होकर किसी भी तरह की बदतमीजी कर लेंगे। मतलब ये सारी चीजें देखने के बाद आप ये समझते हैं कि आप अपने घर की किसी औरत को भी पाकिस्तान में अकेले बाहर न जाने दें। मतलब इतने ज्यादा हालात खराब हो गए हैं। अगर ऐसे हालात बाहर होते जहां पर लड़कियां बहुत ही फहाश किस्म का ड्रेस पहनती हैं, बहुत ही नंगी होकर फिर रही होती हैं, वहां पर ये सब कुछ होता तो बंदा कहता कि चलो जाहिर है कपड़े ही ऐसे पहनती है। लेकिन ये सब कुछ पाकिस्तान में हो रहा है और ये सब कुछ पाकिस्तान में होता हुआ देख कर बंदा ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि यहाँ की लड़कियां तो अभी भी बहुत अच्छे कपड़े पहनकर बाहर निकलती हैं, अपने आप को कवर करके निकलती हैं। लेकिन बहुत सारे गंदे लोगों को तो ये बात भी समझ में नहीं आती कि यार वो जो स्कूल की छोटी छोटी बच्ची हैं जो कि 8वीं 7वीं 9वीं की होंगी, उनके साथ भी लोग गली में गलत हरकत करके चले जाते हैं। और जब इस तरह की फुटेज सामने आती है और लोग कहते हैं कि इस बंदे की तलाश है, तो आप यकीन जाने के खून खोलता है कि ये बंदा एक दफा सामने आ जाए। मतलब इतनी ज्यादा बगैर थी। अब पाकिस्तान की एक एक्ट्रेस है जिनका नाम है सिरगा असगर, उनके साथ इतना बुरा हुआ कि जिसको बयान करते हुए बंदा सोचता है कि यार खुद शर्म आ रही है कि मैं आखिर क्या बयान करूं। लेकिन बताने का मकसद ये है कि आप लोग ये देखें, सुने और अपनी फैमिली वालों की हिफाजत करें, अपनी फैमिली की फिक्र करें। सिरगा असगर जो कि बहुत सारे ड्रामों में काम कर चुकी हैं, उनके मशहूर ड्रामों में से हैं आखिर कब तक और अमानत, बहुत अच्छा काम करती हैं। वो बताती हैं कि वो अपने घर से शॉपिंग के लिए निकलती हैं। जरा गौर कीजिएगा कि उनके साथ हो क्या रहा है। अपने घर से निकलती हैं शॉपिंग के लिए और शॉपिंग पर जाने से पहले वो नोट करती हैं कि उनके पीछे एक लड़का आता जा रहा है मुसलसल। शॉपिंग मॉल में जाती हैं, शॉपिंग करती हैं, खाती पीती हैं और वापस जब वो अपने घर की तरफ आ रही होती हैं तो अपने घर पे, मतलब अपनी गली के पास पहुंचती हैं तो वहां पर वो लड़का जो मुसलसल उनके पीछे था वो उनको पकड़ लेता है और वो उनके साथ वहां पर जबरदस्ती करने की कोशिश करता है, ज्यादती करने की कोशिश करता है, उनके कपड़े फाड़ देता है। लेकिन वो शोर मचाती हैं और उनके शोर मचाने से मोहल्ले वाले जमा होते हैं और सिरगा असगर के हस्बैंड भी आ जाते हैं। वहां पर उस लड़के की खूब पिटाई की जाती है और उस लड़के को पिटाई शही करने के बाद पुलिस के हवाले कर दिया जाता है। जब मैं इस बारे में बात कर रहा था, मैंने एक स्टोरी लगाई इंस्टाग्राम पर, तो वहां पर लोगों ने कहा कि ये जो एक्ट्रेस होती हैं, इनके लिबास ऐसे होते हैं, इनके करतूत ऐसे होते हैं, इनके साथ तो ऐसा होना चाहिए। मैं आप लोगों से एक सवाल करता हूं, क्या अगर कोई औरत रोड पर नंगी जा रही हो तो आपको किसने इजाजत दी कि आप उसके साथ कुछ भी कर लें? आप एक मुसलमान हैं, मैं बीइंग मुस्लिम आपसे पूछता हूं, क्या हमारे इस्लाम में इस चीज की इजाजत है कि कोई औरत गली में इस तरह जा रही हो तो उसको पकड़ कर आप कुछ भी कर लो उसके साथ, अगर वो बुरी है तो? आपका हक बनता है अगर कोई आपकी गली में गलत काम हो रहा है, कुछ बुरा हो रहा है, तो आप पुलिस में कंप्लेन करें, आप बताएं। लेकिन ये किसी ने आपको हक नहीं दिया कि आप किसी ऐसी औरत जिसने कपड़े बहुत मॉडर्न स्टाइल के पहने हो, उसके प्राइवेट पार्ट्स नजर आ रहे हो, तो आपको किसने हक दिया है कि आप उसे गली में पकड़कर उसके साथ, गली में क्या कहीं भी आप उसके साथ ज्यादती करने लग जाए? आप जो गुनाह करेंगे उसका हिसाब तो आपको अल्लाह को देना पड़ेगा। आप चाहे वहां पर तो आप ये नहीं कह सकते कि उसने कपड़े ऐसे पहने तो मैंने ऐसा कर दिया, नहीं। आप अपने गुनाह का हिसाब खुद देंगे। कोई बुरा कर रहा है, देखें सबसे पहले तो उनके साथ बहुत ज्यादती हुई,
اگر انہوں نے ایسے کپڑے پہنے تھے، ویسے کپڑے پہنے تھے، وہ جو بھی کرتی ہیں یہ ان کا ذاتی فعل ہے. آپ کو کوئی حق نہیں دے سکتا، آپ کو کسی قسم کا حق نہیں تھا کہ آپ ان کے ساتھ جا کر یہ کام کریں. اب دوسری بات یہ کر لیتے ہیں کہ اگر آپ یورپ میں چلے جائیں تو وہاں پر تو لڑکیاں بہت سارے ایسے کپڑے پہنتی ہیں جہاں پر تقریباً وہ ننگی ہوتی ہیں، مطلب ان کے باڈی کے سارے پارٹس نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہاں تو ان کو روک کر کوئی ایسا نہیں کرتا. کیوں؟ کیونکہ ان کی تربیت میں یہ شامل ہے، ان کے قانون میں یہ شامل ہے کہ وہ کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے، زبردستی کریں گے تو ان کو اتنی زبردست قسم کی سزا ملے گی کہ اس کو دیکھ کر دوبارہ کبھی کوئی ایسا کام نہیں کرے گا. لیکن کیا ہے کہ ہمارے یہاں پر ایک بندے نے ویڈیو بنائی، میں پرسوں اس کا ویڈیو دیکھ رہا تھا کہ وہ کہہ رہا تھا کہ میری 12 سال کی بھتیجی کو ایک وڈیرا اٹھا کر لے گیا اور میں پولیس کے پاس جاتا رہا تو پولیس وہاں پر وڈیرے کے پاس نہ جا سکی. یہ سندھ کا وہ واقعہ بتا رہا تھا. وہاں پر وہ بندہ رو رو کر کہہ رہا تھا میں پاکستان کے اوپر یہ بھیجتا ہوں، وہ بھیجتا ہوں، پتہ نہیں کیا کچھ اس نے کہا ایسے قانون پر. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر قانون نہیں ہے، قانون کمزور کے لیے ہے. دیکھیں ایک بندے نے بڑی زبردست بات کی، اس نے کہا کہ طاقتور لوگوں کے لیے کعبے کا دروازہ بھی کھلتا ہے اور رات کو 2 بجے عدالت کے بھی دروازے کھلتے ہیں، اور جو غریب آدمی ہوتا ہے وہ کعبے کے چکر ہی کاٹتا رہتا ہے اور عدالتوں کے بھی چکر ہی کاٹتا رہتا ہے. یہ بہت زبردست کسی نے، جس نے بھی لکھی ہے یہ بات، بہت کمال بات لکھی ہے. آپ دیکھیں دنیا کا گنہگار آدمی ہوگا، جب وہ سعودیہ جائے گا تو سعودی جو ہیں ان کے لیے خانہ کعبہ کا دروازہ بھی کھولیں گے، ان کو پروٹیکشن بھی دیں گے، سارا کچھ کریں گے. رات کو 2 بجے ان کے لیے عدالتوں کے دروازے بھی کھل جائیں گے، جج بھی آ جائیں گے. لیکن ایک غریب جو ساری زندگی عدالت کے چکر کاٹتا رہتا ہے، ساری زندگی حج کرنے کے خواب دیکھتا رہتا ہے، یہ اسی طرح ہے. قانون نہیں. اگر قانون ہوتا تو وہ کبھی بھی ایسا کام کرنے کی جرت نہ کرتا. کیونکہ آج کل آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ہوس کے اتنے پجاری ہو چکے ہیں، اتنے مارے پھرتے ہیں کہ وہ کوئی بھی لڑکی ان کے سامنے سے گزر رہی ہو تو وہ اس کے پورے ایکس رے کرتا ہے. میں جب اپنی گاڑی کہیں باہر مارکیٹ میں ٹھیک کروا رہا ہوتا ہوں تو میں حیران ہوتا ہوں کہ یار ان لوگوں کو بالکل شرم نہیں آتی، بالکل چھوٹی چھوٹی معصوم بچیوں کو بھی وہ اس طرح دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بڑی ہو کر کیا بنے گی. واہ واہ. کبھی اپنی بچیوں کو بھی ایسے دیکھتے ہو یار؟ مطلب ایک تو انسان بے غیرت اور اوپر سے نیکسٹ لیول کا بے غیرت ہو جائے تو یہ بات سمجھ سے باہر ہے. اور یہ کیوں ہوتا ہے؟ وہ اس لیے ہوتا ہے کہ جب آپ پورن فلمیں دیکھتے رہتے ہیں، گندی فلمیں، گندے سینز، گندے لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، تو پھر آپ کے دماغ میں یہ سب کچھ چلتا رہتا ہے جو آپ کو مجبور کر دیتا ہے کہ آپ کسی بھی راہ چاہتی ہوئی لڑکی کو، چاہے وہ اچھی ہو، شریف ہو، بری ہو، اس کے ساتھ آپ کو کچھ کرنا ہوتا ہے. آپ تو 7 پردوں میں جانے والی عورت کے بھی ایکس رے کرنے والے لوگ ہیں. کیا پتا آپ کے گناہ کے بعد، آپ کی زیادتی کے بعد اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں اور پھر تم لٹکا دیے جاؤ. اس لیے اپنے بچوں کی تربیت پر فکر کریں، اپنے بچوں کو ٹائم دیں، اپنے بچوں کے ساتھ وقت گزاریں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے آپ کے بچے کی ضرورت کیا ہے، آپ کی بچی کی ضرورت کیا ہے. ان کی ضروریات اس طرح کی پوری کریں، اس پر فکر کریں. اس کی فکر نہ کریں کہ وہ پڑھ نہیں رہے، فلاں نہیں کرے، گیم نہیں کھیلی اس نے، سائیکل نہیں چلائی، باہر نہیں گیا، اکیلے. لائف سٹائل اس کا یہ ہونا چاہیے. فکر کریں کہ اس کی زندگی، کیونکہ آپ کے دنیا کے جانے کے بعد آپ کے بچے اس معاشرے کو کیا دیں گے، آپ کے پیچھے کیا کریں گے، وہ ایک صدقہ جاریہ ہے. اگر آپ اچھی تربیت کر جائیں گے اپنے بچوں کی تو مرنے کے بعد ظاہر ہے آپ کے لیے اللہ آسانیاں فرما دے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. جو کچھ ہوا اس پر بہت دکھ ہے، افسوس ہے. اور جو لوگ ایسا ذہن رکھتے ہیں، جو اس طرح کی فلمیں دیکھتے ہیں، کلپس دیکھتے ہیں، گندی چیزیں دیکھتے ہیں، تو میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں ایسے گناہوں سے بچو. اپنے دوست اچھے بنا لو، اپنی گیٹ ٹو گیدر ایسی کر لو جہاں پر اللہ اور اس کے رسول کی بات ہو رہی ہو. جب آپ اللہ اور اس کے رسول کی بات سنیں گے، اللہ کی بڑائی سنیں گے، اللہ کی محبت کے بارے میں سنیں گے، اللہ کے عذاب کے بارے میں سنیں گے، تو پھر آپ کا دل ڈر جائے گا. اور اللہ کی رحمت کے بارے میں سنیں گے تو اللہ سے محبت ہو جائے گی. پھر اللہ سے محبت ہوگی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے پر زندگی گزارنے کی عادت پڑ جائے گی. اور جب ان کے طور طریقے پر زندگی گزاریں گے تو گناہوں سے یقیناً بچ جائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. سمیر چودھری کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.